अस्सलाम वालेकुम, मैं मारिया। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ भारत वर्सेस इंडिया का जो मैच है एशिया कप का, वो खेला गया जो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है वहाँ पर। और जो भारत है उसने 7 विकेटों से ये मैच जो है वो अपने नाम किया। अच्छा, अब मामला कुछ यूँ है कि भारत का ये 7 विकेटों से पाकिस्तान से मैच जीतना जो है वो उनके कुछ फेवर में नहीं किया, क्योंकि उनकी जानिब से जो है वो स्पोर्ट्समैन जो स्पिरिट है उसकी खिलाफ वर्जी की गई है इस मैच में। और भारत जो है उसने पॉलिटिक्स को जो है वो इस मैच में घसीट कर लाए हैं, क्योंकि मैच जो होता है वो दोनों टीमों के बीच में खेला जाता है। ये किसी भी जो है वो सियासत से पाक होता है, लेकिन भारत जो है वो ज़बरदस्ती कोशिश कर रहा है कि वो किसी तरीके से जो है वो सियासत को जो है वो इन्वॉल्व करे क्रिकेट के अंदर। और बड़ी जज्बाती किस्म की ये कौम है, ये नेशन है, और इनकी जानिब से जो है हर दफ़ा पाकिस्तान के जो ख़िलाफ़ है वो रद्द-ए-अमल सामने आता है। मैच के दौरान ही मैच को मैच की तरह खेलना जो है वो इन्होंने कहीं सीखा ही नहीं है। खैर, गुज़िश्ता रोज़ जो इतवार के रोज़ मैच हुआ है दोनों टीम्स के बीच में, तो उसमें जो कहा गया है कि टॉस के टाइम पर जो दोनों जो कप्तान होते हैं दोनों टीम्स के, जैसे कि पाकिस्तान जो है उसके सलमान अली आगा हैं और इंडिया के जो है वो सूर्य कुमार यादव हैं। तो इन दोनों के बीच में जो है वो कल जब टॉस हुआ तो उसमें जो है वो हैंड शेक नहीं किया गया, और सलमान अली आगा ने जो है वो हैंड शेक नहीं किया। और इसकी भी वजूहात हैं, और ये भी खैर इससे फिर जो है वो पर्दा उठा है और सब कुछ जो है वो सामने आया है। और कहा गया कि जब ये भारतीय जो टीम है वो जब जीत भी गई तो दोनों जो बैट्समैन हैं वो चलते बने, और उन्होंने जो है वो जो टीम है उनसे हैंड शेक नहीं किया पाकिस्तानी टीम से, और अपने ड्रेसिंग रूम में जो है वो चली गई। और हमने ये सब कुछ जो मंजर है वो अपनी स्क्रीन्स पे देखा भी। और ये भी कहा गया कि जो पाकिस्तानी जो कप्तान है सलमान अली आगा और जो कोच हैं माइक हैसन, भारतीय कैंप की जानिब के थे वो बड़े, और उन्होंने जो है वो उनसे मिलने के लिए भी जो हैंड शेक है उससे करने के लिए पूरी जो रूम है वो ड्रेसिंग रूम में चली गई। पूरी जो टीम है वो ड्रेसिंग रूम में चली गई। जो भारतीय टीम थी उन्होंने दोनों, ना कोच से, पाकिस्तानी कोच से, ना उन्होंने जो है वो कप्तान से जो है वो हैंड शेक किया, बल्कि ड्रेसिंग रूम में जो है वो देखा कि दरवाज़ा बंद किया और सारी टीम जो है वो अंदर ही बैठ गई। अब मामला जो है वो यहाँ पे रुका नहीं। उनका ये जो रवैया है ये नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और इसके ख़िलाफ़ जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो ICC में इसके ख़िलाफ़ गई भी है, इस रवैये के ख़िलाफ़। और मोहसिन नकवी की जानिब से जो है वो स्टेटमेंट भी सामने आई है। PCB ने कहा है कि ICC को वाज़ेह कर दिए कि मैच रेफरी जो है, जैसे कि टॉस हुआ तो अनऑफिशियली जो है वो सलमान अली आगा को कहा गया, जो रेफरी हैं उनकी जानिब से कहा गया, जो एंटी पाइक्राफ्ट है उनकी जानिब से कहा गया सलमान अली आगा को ऑफ द रिकॉर्ड कि आपने जो है टॉस के टाइम पे भारतीय जो कप्तान है सूर्य कुमार यादव से हैंड शेक नहीं करना, ये स्ट्रिक्टली ऑर्डर्स आए हैं उनको। तो ये उनकी जानिब से, रेफरी की जानिब से ये जो है इंस्ट्रक्शन सलमान अली आगा को दी गई थी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का बयान सामने आया, और मोहसिन नकवी जो है उनसे कहा गया है कि कुछ रोज़ जो कबल है वो देखा गया था जो सूर्य कुमार यादव हैं जो भारतीय कप्तान हैं उन्होंने हैंड शेक किया था मोहसिन नकवी से दुबई में। और उसके बाद जो है वो भारतीय क्रिकेट टीम जो है भारत की जानिब से जो है वो काफ़ी जो उनकी हुकूमत है उसकी जानिब से, उसकी बोर्ड की जानिब से जो है, क्रिकेट बोर्ड की जानिब से जो है वो सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया, और उनकी आवाम की जानिब से जो है काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया गया, और कहा गया कि क्यों हाथ जो है वो मोहसिन नकवी से, जो चेयरमैन हैं PCB क्रिकेट बोर्ड के, उनसे क्यों जो कप्तान है, भारतीय कप्तान ने हैंड शेक किया है। तो ये मामला जो है ये भी सामने आया। और साथ ही साथ ये भी बता दूं कि जो मोहसिन नकवी हैं उन्होंने कहा कि मैच रेफरी की जानिब से जो है वो ICC कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर की गई है, जो हैंड शेक से रोका गया है सलमान अली आगा को। और उन्होंने कहा कि PCB ने एशिया कप से मैच रेफरी एंटी पाइक्राफ्ट को फौरी हटाने का जो है मुतालबा किया। अगर एंटी पाइक्राफ्ट जो है उनको हटाया ना गया तो ये भी जो है वो कहा गया है कि आने वाले मैचेस में जो है एशिया कप के वो पाकिस्तान जो है वो कंट्रीब्यूट नहीं करेगी, वो मैचेस मज़ीद जो है वो नहीं खेलेगी। और
یہ بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ تفصیلات مزید جو ہیں وہ آ رہی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ ایشیا کپ کے میچ میں ٹاس سے قبل جو میچ ریفری ہے اینٹی بائیگراف نے دونوں کپتانوں کو جو ہے ٹاس کے بعد مسافہ کرنے سے منع کیا، جس پر پاکستانی ٹیم کے منیجر نوید اکرم چیمہ نے جو ہے شدید تنقید بھی کی، اور یہ کہا گیا کہ جو میچ کے اختتام ہے اس پہ مینیجر نوید اکرم چیمہ نے ٹورنامنٹ ڈائریکٹر اینڈریو ریسل سے تحفظات کا اظہار بھی کیا، جس پر اینڈریو ریسل نے کہا کہ ہمیں بھارتی بورڈ سے جو ہے وہ ہدایت ملی ہے، اور یہ اصل میں بھارتی حکومت کی جو ہے وہ اسٹرکٹلی ہدایت تھی کہ آپ لوگوں نے ہینڈ شیک نہیں کرنے دینا، تو یہ ان کی جانب سے سامنے آیا ہے۔ اب جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ آئی سی سی اور ایم سی سی کو لکھے گئے خط میں پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو ہے ایم سی سی قوانین کا حوالہ دیتے ہوئے موقع اختیار کیا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اسپرٹ آف دی گیم کو بار بار دہرایا، لیکن بھارت کی جانب سے جو ہے اور جو ریفری ہیں ان کی ذمہ داریوں کو وہ نہیں نبھایا گیا، اور پی سی بی کا کہنا ہے کہ میچ ریفری نے آئی سی سی کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کی اور اسپرٹ آف دی گیم کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے، اور جو آئی سی سی رولز ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کی صورت میں جو ہے وہ جرمانہ عائد کیا جاتا ہے، جو کپتان ہوتا ہے جس نے اس رولز کو فالو نہیں کیا جاتا، لیکن وہ بہت کم سا جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے وہ جرمانہ ہوتا ہے، کوئی اتنا بھاری بھرکم جرمانہ نہیں عائد کیا جاتا، جس نے اگر جو آئی سی سی رولز ہے اس کی کوڈ آف کنڈکٹ کی جو ہے خلاف ورزی اگر کی ہو تو اس کے خلاف جو ہے وہ چھوٹا سا یہ ہوگا کہ ان کو فائن کر دیا جائے گا، لیکن پاکستان کی جانب سے ریفری کو ہٹانے کا کہا گیا اور ریفری نہیں ہٹا تو ایشیا کپ میں جو ہے وہ مزید کوئی بھی جو میچز ہے دیگر وہ پاکستان نہیں کرے گا بلکہ بائیکاٹ کرے گا اس میچز کا، یہ کہا گیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوسری خبر کی طرف رخ کریں گے، اور دوسری خبر جو ہے وہ بڑی افسوسناک ہے۔ پاکستانی جو ہے وہ چائلڈ سٹار تھے اور وہ انتقال کر کے صبح یہ خبر ملی ہے، بڑی افسوسناک خبر تھی، جب کیونکہ کافی میرا سمے جو ہے وہ اس کے مداح ہے، اس معصوم بچے کے، کلکلاتا تھا اور کہہ لگاتا تھا، اچھی اچھی باتیں کرتا تھا، بڑا معصوم قسم کا یہ بچہ تھا، جو احمد شاہ چائلڈ سٹار آپ سبھی جانتے ہوں گے ان کو، اور ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں کہا گیا ہے کہ عمر شاہ جو ہیں وہ ان کی خبر آئی، احمد شاہ کے جو ہیں وہ آفیشیل پیج سے پیغام جاری کیا گیا اور بتایا گیا کہ ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں وہ ان کی جو ہے وہ وفات پا چکے ہیں، اور کچھ ہوا یوں پھر وسیم بادامی اوبیسلی ان کے شو میں آتے تھے، شان رمضان میں آتے تھے، فہد مصطفیٰ کے جیتو پاکستان میں بھی ہم ان کو دیکھتے تھے، یہ تینوں بھائی جو ہیں یہ آتے تھے اس پروگرامس میں، چاہے شان رمضان ہو یا جیتو پاکستان ہو، اس میں یہ رمضان میں ہمیں یہ بچے نظر آتے تھے، احمد شاہ کے جو ہے وہ دونوں بھائی دیگر بھی نظر آتے تھے، لیکن جو چھوٹے والے بھائی ہیں ان کے ساتھ کافی ویڈیوز، جو عمر شاہ ہیں اور احمد شاہ، جو احمد شاہ سے چھوٹے بھائی ہیں عمر شاہ، وہ یہ دونوں بھائی مل کے جو ہے کافی سوشل میڈیا پہ اچھی اچھی ویڈیوز بھی ہم ان کی دیکھتے تھے، اور اسکرین اپیئرنس بھی ان دونوں کا کپل بڑا مشہور تھا، اور عمر شاہ جو ہے وسیم بادامی کی جانب سے بھی کہا گیا کہ فجر کے ٹائم جو ہے وہ اس بچے کا جو ہے وہ انتقال ہوا ہے، اور فیملی ذرائع کے مطابق کہا گیا ہے کہ جو عمر شاہ ہیں ان کی اتوار کے رات کو دیر سے ان کی جو طبیعت ہے وہ خراب ہوئی ہے، ان کو اچانک سے جو ہے وہ وامٹ لگی ہے، اور وامٹ کے بعد جو ہے وہ ان کے لنگس میں جو ہے وہ کوئی چیز جا کے پھنسی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ان کے جو قلب ہے اس بچے کا وہ بند ہو گیا، اور اس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی، ہاسپٹل لے کے جایا گیا، لیکن جو یہ بچہ ہے اس کی وہ جان بر نہیں ہو سکا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور فجر کے ٹائم لگ بھگ کہا جا رہا ہے کہ اس بچے کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ آج اس جو ڈیر اسماعیل خان سے ان کا تعلق تھا، اور ڈیر اسماعیل خان میں نماز جنازہ بھی جو ہے وہ عمر شاہ کی ادا کر دی گئی ہے، اور ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ اپنی یادوں کے ساتھ جو ہے وہ یہ خوبصورت یادوں کے ساتھ، چھوٹا سا بچہ تھا، چھوٹا سا سٹار تھا، بڑی پیاری پیاری باتیں کرتا تھا، بڑی خوبصورت جو ہے وہ اس کی شرارتیں ہم دیکھتے تھے اسکرین پر، اپنے بھائی کے ساتھ بھی، احمد شاہ کے ساتھ بھی، لیکن وہ اب خیر دیکھنے کو نہیں ملے گی۔ اللہ جو ہے وہ ان کے لواحقین کو جو ہے وہ صبر عطا کرے۔ بڑی ہی افسوسناک جو ہے یہ خبر آج سننے کو ملی ہے، دل کافی افسردہ ہے، اور جو شوبز ستارے ہیں ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ جو افسوس کا ہے وہ اظہار کیا گیا ہے۔ خیر، آج کی ویڈیو سے اتنی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔